आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। भारत ने मगरबी एशिया में लड़ाई में तेजी आने के तनाजुर में ईरान में फंसे हुए अपने शहरियों को वहां से बाहर लाने के मंसूबे को वुसअत दी है। 350 से ज्यादा भारतीय शहरियों ने वहां से बाहर निकाले जाने की दरखास्त की है। जनूबी इसराइल के बड़े अस्पताल पर ईरान ने मिसाइल हमला किया है। दर्जनों अफराद जख्मी हुए हैं। इसराइल के वजीर आजम बेंयामिन नेतन्याहू ने फौज को हुक्म दिया है कि ईरान में कलीदी ठिकानों पर हमले तेज किए जाएं। भारत और क्रोएशिया ने मुश्तरका तरबियत, फौजी तबादले और सनती सतह पर साझेदारी समेत तवील मुद्दती दिफाई इश्तराक का मंसूबा तैयार करने से इत्तेफाक किया है। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी दर्जाबंदी में भारत के 54 इदारों को शामिल किया गया है और आईआईटी दिल्ली मुल्क के अव्वल दर्जे के इदारे के तौर पर उभरा है। भारतीय मौसमियात महकमे ने झारखंड, उड़ीसा और मगरबी बंगाल में बहुत तेज बारिश होने की पेशगोई की है। और स्क्वाश में मलेशिया में वेलावन सेंथिल कुमार एशियाई चैंपियनशिप के क्वार्टर फाइनल में पहुंच गए हैं। अब खबरें तफसील से। सरकार ईरान से भारतीय शहरियों की बहिफाजत वापसी को यकीनी बनाने के लिए भरपूर कोशिश कर रही है और भारतीय मिशन के अरकान को लेकर एक और परवाज आज पहुंचने की उम्मीद है। इससे कबल शिमाली ईरान से भारत के जिन 110 तलबा को बाहर लाया गया था वो नई दिल्ली पहुंच गए हैं। इधर उमूर खारजा के वजीर मुमलिकत कीर्ति वर्धन सिंह ने नई दिल्ली में नामानिगारों से बात करते हुए कहा कि सरकार को ईरान में भारतीय शहरियों की 350 से ज्यादा दरखास्तें मौसूल हुई हैं जो वहां से बाहर निकलना चाहते हैं। हमारी गवर्नमेंट पूरी कोशिश करेगी कि जितने भी हमारे देश के लोग हैं ईरान में उनको सबको सेफली ले आने का हम लोगों की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और उसको हम लोग पूरा करेंगे। आज भी एक प्लेन जा रहा है फिर से तुर्कमेनिस्तान, वहां से अपने इंडियन नेशनल्स को लाने के लिए, और जैसे जैसे हमारे ये नंबर्स और रिक्वेस्ट आया करेंगी हम लोग यहाँ से चार्टर्ड फ्लाइट्स भेजा करेंगे अपने नेशनल्स को वापस लाने। हम लोगों के पास करीब 350 से अधिक रिक्वेस्ट आ गई हैं। दिफा के सेक्रेटरी राजेश कुमार सिंह ने इजराइल की वजारत दिफा के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल आमिर बैरम के साथ टेलीफोन पर बातचीत की। एक सोशल मीडिया पोस्ट पर वजारत दिफा ने कहा है कि दोनों लीडरों ने मगरबी एशिया के मौजूदा हालात पर तबादला ख्याल किया। दोनों लीडरों के दरमियान बातचीत इजराइल और ईरान के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी के दौरान हुई है। गुज़िश्ता जुमे को वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने भी खित्ते के हालात के बारे में इजराइल के वजीर आजम बेंयामिन नेतन्याहू से बात की थी। इस बातचीत के दौरान वजीर आजम ने मौजूदा हालात पर भारत की जानिब से तशवीश का इजहार किया था और खित्ते में अमन और इस्तेहकाम की जल्द अज जल्द बहाली की फौरी जरूरत पर जोर दिया था। इजराइल ने ईरान के जुज़वी तौर पर तैयार हैवी वाटर रिसर्च रिएक्टर समेत ईरान के अराक में खोंदाब एटमी रिएक्टर पर हमला किया है। हैवी वाटर रिएक्टर से एटमी फैलाव का खतरा लाहक होता है क्योंकि ये रिएक्टर आसानी के साथ प्लूटोनियम तैयार कर सकते हैं और इसका इस्तेमाल एक एटम बम का बुनियादी जुज़ू बनाने में किया जा सकता है। ईरान के ज़राए इबलाग के मुताबिक मज़कूरा मकाम के नज़दीक 2 प्रोजेक्टाइल्स आकर गिरे हैं। ईरान ने आज सुबह सवेरे जनूबी इसराइल के एक बड़े अस्पताल पर मिसाइल दागा जिससे काफी नुकसान हुआ और कई लोग जख्मी हो गए। इसराइल और ईरान के दरमियान लड़ाई में तेजी आ गई है और एटमी तनसीबात नीज सिविलियन बुनियादी ढांचे पर फिर से हमले किए गए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ने इसराइल और ईरान के दरमियान लड़ाई के तनाजुर में फौरी तौर से कशीदगी कम किए जाने और जंगबंदी की अपनी अपील दोहराई है। मौजूदा लड़ाई पर तशवीश का इजहार करते हुए जनाब गुटेरेस ने ये अपील की कि इस महाज आराई को मजीद बैनुल अक़वामी रंग दिए जाने से गुरेज किया जाए। उन्होंने कहा कि किसी तरह की इजाफी फौजी मुदाखलत से पूरे खित्ते और बड़ी हद तक बैनुल अक़वामी अमन व सलामती के लिए संगीन मुज़मिरात पैदा हो सकते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने आम शहरियों की अमवात होने की मज़म्मत की और इस बात पर जोर दिया कि सिफारतकारी ही बेहतरीन आगे बढ़ने का रास्ता है।
روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے اسرائیل اور ایران کے درمیان لڑائی ختم کرانے کے لیے ثالثی کی پیشکش کی ہے۔ سینٹ پیٹرزبرگ بین الاقوامی اقتصادی فورم کے موقع پر گول میز اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے جناب پوتن نے تجویز کیا کہ روس ایک ایسے تصفیے میں مدد کر سکتا ہے جس کے ذریعے اسرائیل کی سیکیورٹی تشویش کو دور کرتے ہوئے ایران کو پرامن ایٹمی پروگرام پر عمل کرنے دیا جائے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بھارت اور کروشیا نے عالمی امن، جمہوری اقدار اور اشتراک کو وسعت دینے کے اپنے مشترکہ عہد کو اجاگر کیا ہے۔ دونوں ملکوں نے مختلف شعبوں میں 4 مفاہمت ناموں پر دستخط کیے ہیں۔ ان میں زراعت، ثقافتی تبادلے، سائنس، ٹیکنالوجی اور زغرب میں ICCR کا ہندی شعبہ قائم کرنے سے متعلق اقرار نامے شامل ہیں۔ دونوں ملکوں نے مشترکہ تربیت، فوجی تبادلوں اور صنعت کی سطح پر ساجھیداری کو شامل کرنے کے لیے طویل مدتی دفاعی اشتراک کا منصوبہ تیار کرنے کا فیصلہ بھی کیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے زغرب میں کروشیا کے اپنے ہم منصب آندرے پلینکووچ کے ساتھ مختلف موضوعات پر بات چیت کی، جس میں دونوں ملکوں کے وفود بھی شامل ہوئے۔ جناب مودی نے کروشیا، کینیڈا اور قبرص کا اپنا کامیاب دورہ مکمل کرنے کے بعد نئی دلی واپس آ رہے ہیں۔ جناب مودی اور کروشیا کے ان کے ہم منصب نے باہمی تجارت کو وسعت دینے اور مضبوط اور قابل بھروسہ سپلائی نظام قائم کرنے سے اتفاق کیا۔ EU کے ساتھ ہماری اسٹریٹجک پارٹنرشپ کو مضبوط کرنے میں کروشیا کا سمرتھن اور سہیوگ بہت ہی مہتوپورن ہے۔ ہم دونوں اس بات کا سمرتھن کرتے ہیں کہ یورپ ہو یا ایشیا، سمسیاؤں کا سمادھان رن بھومی سے نہیں نکلتا، ڈائیلاگ اور ڈپلومیسی سے ہی وہی ایک ماتر راستہ ہے۔ میٹنگ کے دوران وزیر اعظم نریندر مودی نے تنازعات کے پرامن تصفیے کی پرزور انداز سے وکالت کی اور کہا کہ خواہ یورپ ہو یا ایشیا، مسائل کا حل میدان جنگ پر نہیں نکالا جا سکتا۔ جناب مودی نے کہا کہ مذاکرات اور سفارتکاری ہی آگے بڑھنے کا قابل عمل راستہ ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کا کروشیا کا یہ اولین دورہ تھا اور یہ دو طرفہ ساجھیداری کو وسعت دینے اور بھارت یورپی یونین کلیدی ساجھیداری کو مزید مستحکم بنانے میں اہم رول ادا کرے گا۔ QS عالمی یونیورسٹی درجہ بندی میں ریکارڈ تعداد میں 54 بھارتی اداروں کو شامل کیا گیا ہے۔ انڈین انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی دلی ملک کا اول درجے کا ادارہ بن کر ابھرا ہے۔ IIT دلی کی عالمی درجہ بندی میں نمایاں پیش رفت ہوئی ہے اور اب یہ دنیا بھر میں اعلیٰ تعلیم کے اداروں کی تازہ درجہ بندی میں 123ویں مقام پر آ گیا ہے، جبکہ پہلے یہ 150ویں پوزیشن پر تھا۔ ساتھ ہی یہ کسی بھی ادارے کی اب تک کی اعلیٰ ترین QS عالمی یونیورسٹی درجہ بندی بھی ہے۔ احمد آباد میں ایئر انڈیا کا ہوائی جہاز گرنے کے واقعے میں ہلاک ہونے والے 211 افراد کی شناخت ہو چکی ہے۔ DNA ملان کے ذریعے ایسا ہوا ہے۔ گجرات کے وزیر صحت رشی کیش پٹیل نے بتایا ہے کہ اب تک 187 جسد خاکی متعلقہ کنبوں کے حوالے کیے گئے ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے مہاراشٹر کے پونے شہر میں جیجوری مورگاؤں روڈ پر سڑک حادثے میں لوگوں کی موت ہونے پر رنج و غم کا اظہار کیا ہے۔ جناب مودی نے مرنے والوں کے لواحقین کے لیے وزیر اعظم کے قومی امدادی فنڈ سے 2 لاکھ روپے کی امدادی رقم کا اعلان بھی کیا ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے نے قومی راجدھانی میں کل تک ہلکی بارش اور گرج چمک کے ساتھ چھینٹیں پڑنے کا سلسلہ جاری رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ موسمیات محکمے کے مطابق بہار، راجستھان، اتر پردیش، اتراکھنڈ، ساحلی آندھرا پردیش اور انڈمان و نکوبار جزائر میں کہیں کہیں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش ہونے کا امکان ہے۔ مغربی بنگال کے سبھی ضلعوں میں آج دور دور تک بارش ہونے کا امکان ہے۔ بھارتی موسمیات محکمے کے مطابق جنوب مغربی بنگلہ دیش اور اس سے متصل گنگا کی ترائی والے مغربی بنگال میں ہوا کے کم دباؤ کا حلقہ بن رہا ہے۔ ملیشیا میں ہونے والی ایشین اسکواش چیمپئن شپ 2025 میں بھارت کے ولاون سینتھل کمار نے کل رات کو کوچنگ میں جاپان کے توموٹاکا اینڈو کو 0-3 سے شکست دے کر کوارٹر فائنل میں جگہ بنا لی ہے۔ عالمی نمبر 45 سینتھل کمار پچھلے راؤنڈ میں چین کے لی ہائیزن کو شکست دینے کے بعد اب ٹورنامنٹ میں باقی رہنے والے واحد کھلاڑی بن گئے ہیں۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ بھارت نے مغربی ایشیا میں لڑائی میں تیزی آنے کے تناظر میں ایران میں پھنسے ہوئے اپنے شہریوں کو وہاں سے باہر لانے کے منصوبے کو وسعت دی ہے۔ 350 سے زیادہ بھارتی شہریوں نے وہاں سے باہر نکالے جانے کی درخواست کی ہے۔ جنوبی اسرائیل کے بڑے اسپتال پر ایران نے میزائل حملہ کیا ہے، درجنوں افراد زخمی ہوئے ہیں۔ اسرائیل کے وزیر اعظم بنیامن نیتن یاہو نے فوج کو حکم دیا ہے کہ ایران میں کلیدی ٹھکانوں پر حملے تیز کیے جائیں۔
भारत और क्रोएशिया ने मुश्तरका तरबियत, फौजी तबादले और सनती सतह पर साझेदारी समेत तवील मुद्दती दिफाई इश्तराक का मंसूबा तैयार करने से इत्तेफाक किया है। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी दर्जाबंदी में भारत के 54 इदारों को शामिल किया गया है और IIT दिल्ली मुल्क के अव्वल दर्जे के इदारे के तौर पर उभरा है। इसके साथ ही खबरों का ये बुलेटिन खत्म हुआ।